इधर अभी ये पक्के पड़े हैं, ये कच्चे पड़े हैं। ये पकाने के बाद फिर उधर लेके जाएंगे। ये खड़े, ये अभी पकाई का प्रोसेस जारी है। यहाँ गोबर रख के जोड़ रहे हैं, फिर इसको आग लगाएंगे और पकाएंगे। ये ऊपर मट्टी के जागे हैं, ये प्याले, ये नीचे गिलास लगी हुई हैं। यहाँ भी सामान लगा हुआ है। ये तंदूर जो है ये लगी हुई है ड्रम में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अल्लाह ताला के फजल व करम से हंसते मुस्कुराते हुए होंगे। आज की वीडियो शुरू कर दें। वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है। हमारे पास एक गांव है जिसके अंदर पूरा गांव जो है वो तकरीबन मट्टी के बर्तन बनाते हैं और हमारे ज़िले का मशहूर व मरूफ गाँव है। वहाँ पर बर्तन बनते हैं और फिर जो ये आस पास के 5-6 ज़िले हैं उनमें वो होल सेल के रेट पे बेचते हैं। वहाँ पर उन्होंने एक बाकायदा पूरी मार्केट भी बनाई हुई है। उस मार्केट का विज़िट भी मैं आपको कराऊंगा और वहाँ जाकर जहाँ पर बर्तन बनते हैं वो भी आपको दिखाऊंगा कि बर्तन बनते कैसे हैं और किस तरह कहाँ से मिट्टी लाते हैं, किन औज़ारों से बर्तन बनते हैं और फिर ये जो मिट्टी होती है इस मिट्टी को वो कैसे बर्तनों की शक्ल दे के फिर उसको पकाते हैं और फिर इस्तेमाल के काबिल होते हैं। क्योंकि ये बहुत कदीम जो है इंडस्ट्री है, बहुत कदीम दौर से ये बनते आ रहे हैं। और पहले तो चूँकि ये सिल्वर स्टील प्लास्टिक जो है इसकी ईजाद से पहले सारा काम जो था वो मिट्टी के बर्तनों में होता था और मिट्टी के बर्तन में खाना पकाने का अलग जायका भी है और वो सेहत के लिए बेहद मुफीद है। तो उस हवाले से आज की वीडियो शुरू करते हैं। अभी मैं जा रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले एक गुजारिश है आपसे कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को ऑल पे दबा दें ताकि इस तरह की मज़ीद न्यू आने वाली वीडियो आप दोस्तों तक बर वक्त पहुँचती रहें और आप मेरी वीडियो देख सकें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें। अभी चलते हैं अपने सफ़र पर और वहाँ जाकर मैं आपको वो मार्केट भी दिखाऊँगा और वो जहाँ पर बर्तन बनते हैं वो भी दिखाऊँगा। का जो ज़रिया माश है वो यही है, वो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं फिर उनको सेल करते हैं और इस तरह ही उनका गुज़र बसर हो रहा है। यही उनका कारोबार है, यही उनका काम है। वो मैं आपको वहाँ जाकर दिखाता हूँ। बड़े वसी पैमाने पर वो तकरीबन हर घर में जो है जो उनका मोहल्ला है उसमें वो काम कर रहे होंगे और पकाई भी करते हैं। फिर सुबह बनाते हैं, शाम को बर्तन पकाते हैं, फिर उनको जो रंग रोगन करते हैं, पकाने के बाद रंग रोगन करके फिर उनको मार्केट में बेच देते हैं। फिर आगे जो मार्केट वाले हैं उनको फिर होल सेल रेट पर आके बेच देते हैं। तो इस तरह उनका पूरा गांव जो है वो जो ये काम करते हैं बर्तन बनाने का, उनका यही कारोबार है, यही उनका गुजर बसर है। तो वहाँ चलते हैं और वहाँ का जो एक कल्चर है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो वीडियो को आज पूरा देखना है, इंशाल्लाह मज़ा आने वाला है। बनाने का प्रोसेस देखने के लिए आए थे। अभी शाम का टाइम है तो छुट्टी हो गई है। मेरा दिल था कि मैं आपको पूरा प्रोसेस कि बर्तन बनते कैसे हैं, फिर आगे प्रोसेस तो बनने का जो है वो तो मैं आपको नहीं दिखा सका। आगे का प्रोसेस सिखाता हूँ क्योंकि अभी बनने का काम जो है वो ख़त्म हो गया है। अभी ये मैं दिखाता हूँ, ये धूप में सूख रहे हैं, फिर वो भट्टी में जब आग जला रहे हैं वहाँ रख के वो भी दिखाता हूँ। इधर अभी ये पक्के पड़े हैं, ये कच्चे पड़े हैं। ये पकाने के बाद फिर उधर लेके जाएंगे। ये खड़े, ये भी पट्टी लगी हुई है जिसमें पकते हैं। ये अभी जो कच्चे हैं ये बने हैं, अब धूप में सूखे हैं तो फिर ये भट्टी में रख के पकाए जाएंगे। ये इधर भी रखी हुई हैं इस तरफ। ये अभी पकाई का प्रोसेस जारी है। यहाँ गोबर रख के जोड़ रहे हैं, फिर इसको आग लगाएंगे और पकाएंगे। मेरे पीछे कोई आप नया नज़ारा देख रहे हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ तेलंगाना के अंदर। सबसे बड़ी जो है वो मिट्टी के बर्तनों की मार्केट है
اس کا میں آپ کو وزٹ کراتا ہوں. یہ بھائی تو دکان والے جو ہیں یہ کیمرے سے شرما رہے ہیں. میں آگے جا کے آپ کو گودام میں وہ بھی تفصیل دکھاتا ہوں اور یہاں کا میں آپ کو برتن بھی دکھاتا ہوں. یہاں سارے لگے ہوئے ہیں میرے پیچھے بھی, یہ اس طرف بھی یہ اوپر مٹی کے جاگے ہیں, یہ پیالے, یہ نیچے گلاس لگی ہوئی ہیں. یہ اس طرف بھی یہ بھی کوئی سامان جو ہے یہ ادھر سارا لگا ہوا ہے. یہ حکا, یہ ادھر تندور ہے. یہ ہانڈیاں وغیرہ یہ ادھر اس طرف بھی لگی ہوئی ہیں, اور پیچھے کپ پڑے ہیں. یہ تندور جو ہے یہ لگی ہوئی ہیں ڈرم میں. یہ باہر بھی کوئی سامان پڑا ہوا ہے. اس طرف بھی ہے مارکیٹ, ادھر بھی ہے ساری ہے, میں آپ کو آگے دکھاتا ہوں. یہ ادھر ایک اور دکان میں آئے ہیں, ادھر بھی سامان لگا ہوا ہے. یہ پراتے وغیرہ ہیں اس طرف, یہ سامان سارا یہ ادھر بھی لگا ہوا ہے. یہ کچے کے برتن مٹی کے, اوپر گملے وغیرہ. یہ بھائی ہیں, بھائی ہم کت ہونے نو سامان سارے گجرات تو آنا شاید کوئی نہیں بڑھنا پہ اتنے بڑھنا پہنا اپنے مکانی زیادہ آئٹم اپنے مکانی کا. اچھا کوئی جڑے فینسی چیزاں نے گجرات والی باقی تسی نا سیل کیڑے کیڑے کتے کتے مہینے ہو سر اسی ہول سیل میں کام کرنے ہیں. اس تقریباً تو میاں والی تک برتن دینے پہ. اچھا اس سائڈ پہ چکوال تک برتن دینے پہ. ضلع تک مال الگ بنا رہنا اچھی سیل ہے. یہ آپ دیکھیں دکان بھی بالکل فل ہے اور باہر بھی لگایا ہوا ہے سامان. اس طرف بھی آگے پوری مارکیٹ ہے. ادھر ایک اور دکان میں ہے جہاں بھی سامان لگا ہوا ہے. جی جی آپ نے دیکھا یہ ہمارے یہاں برتن بنانے کی سب سے جو بڑی مارکیٹ ہے اور بڑا گاؤں ہے, وہ برتن بناتے ہیں اور پھر آگے سیل کرتے ہیں. میں چونکہ لیٹ ہو گیا تھا اس وجہ سے وہ جو برتن بناتے ہیں انہوں نے چھٹی کر دی تھی, وہ برتن بنانا ختم کر دیے تھے اور شام کے وقت وہ پھر پکائی کرتے ہیں. وہ میں نے آپ کو دیکھا, اگر میں صبح کے وقت جاتا اور وہ تو جیسے برتن بناتے ہیں وہ آپ کو دکھاتا تو یہ جو پکائی والا کام ہے یہ رہ جاتا ہے. میں شام کو گیا ہوں, وہ پکائی والا تو جو ہے وہ آپ نے دیکھ لی ہے. لیکن ابھی میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم صبح جاؤں گا اور وہ ساری تفصیل جو ہے ان کا ایک باقاعدہ انٹرویو کروں گا, جس میں کہ وہ مٹی کہاں سے لاتے ہیں, کیسے اس کو گونتے ہیں, کیسے بناتے ہیں, وہ سارا جو ہے کس طریقے سے مٹی کو جوڑتے ہیں. یہ ابھی آپ نے دیکھا یہ جو جوڑ رہے تھے اس بھٹی میں برتن, یہ گوبر کی تھابی ہیں, ان کے اوپر وہ رکھ رہے ہیں اور اس کو 2-3 دن وہ جلا دیں گے, آگ لگائیں گے, 2-3 دن وہ جلتی رہے گی اور اتنی جلے گی کہ مٹی جو ہے, یہ جو خشک برتن آپ نے دیکھے ہیں مٹی کے جب گیلے ہوتے ہیں پھر ان کو خشک کرتے ہیں, اس کے بعد یہ اس میں رکھ دیتے ہیں بھٹی میں, اس کو آگ لگا دیتے ہیں. 2-3 دن اس کو آگ لگی رہتی ہے اور اتنی آگ لگتی ہے کہ جو برتن ہیں یہ ایک بار لال ہو جاتے ہیں. یہ مٹی سخت ہو کر ایک باقاعدہ برتن کی شیپ وہ جو ہے اس میں پکی ہو جاتی ہے. پھر وہ اس سے جو ہے وہ آپ کیا کہتے ہیں کہ کھانے وغیرہ میں نہیں ملتی. تو امید ہے کہ یہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بٹن کو آل پہ دبا دیں تاکہ میری نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹ میں لازمی بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے. ویڈیو کو لائک کر دیں. ملتے ہیں اس طرح کی ایک اچھی سی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا.